बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हेल्थ एंड पर्सनल डेवलपमेंट। नाजरीन, हम पर्सनल डेवलपमेंट के टॉपिक के नीचे कैरियर क्या है और कैरियर काउंसलिंग क्या है, कैरियर को किस तरह डेवलप किया जाता है, वो कौन कौन से अवामिल हैं जो कैरियर की सिलेक्शन में असरअंदाज होते हैं, हम इन सब पे बात कर रहे हैं। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि कैरियर डेवलपमेंट प्लान क्या होता है और कैरियर डेवलपमेंट प्लान को किस तरह हम लिखते हैं, उसको हम किस तरह तरतीब देते हैं और कैरियर डेवलपमेंट प्लान के क्या क्या अज्जा हैं और वो किस तरह का रास्ता हम इख्तियार करें कि हम अपने जो हमारे प्लान है कैरियर बनाने का, वो हम अपना कैरियर बना सकें। तो आज के लेक्चर में हमने डिस्कस करना है कैरियर डेवलपमेंट प्लान के बारे में। तो जिस तरह नाजरीन मैंने कहा कि अब तक हम ये तमाम डिस्कशंस कर चुके हैं इन टॉपिक्स पे, और ये तमाम लेक्चर्स मेरे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट कामयाब जिंदगी कैसे गुजारे में मौजूद हैं, और आप वहां पे इसको इसी तरतीब से देख सकते हैं कि कैरियर काउंसलिंग कब चाहिए और कैरियर से मुराद क्या है, कैरियर काउंसलिंग से क्या मुराद है, फिर कैरियर काउंसलिंग किन के लिए चाहिए, अगर कैरियर चॉइस कोई करता है, कोई कैंडिडेट, कोई जवान, तो कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं जो उसके कैरियर चॉइस पे असरअंदाज होते हैं, फिर किसी कैरियर के स्टेजेस क्या हैं, अगर कैरियर किसी ने अडॉप्ट किया हुआ है, कोई जॉब अडॉप्ट की हुई है और वो कैरियर चेंज करना चाहता है, तो वो कौन कौन से अवामिल हैं कि जिनकी वजह से वो कैरियर चेंज करता है, या चेंज लेते हुए उनको किन किन अवामिल को पेश नज़र रखना चाहिए। इसके बाद फिर हमने ये डिस्कस किया कि कैरियर डेवलपमेंट किसे बोलते हैं और कैरियर डेवलपमेंट के उसूल क्या हैं, किन उसूलों पे हम अपने कैरियर को डेवलप करते हैं। आज हमने ये डिस्कस करना है कि कैरियर डेवलपमेंट का प्लान क्या होता है और इसमें हम किन उसूलों को मद्देनजर रखेंगे कि हम जाएं और हम अपना कैरियर प्लान हासिल कर सकें। तो जिस तरह कि मैंने कहा कि कैरियर डेवलपमेंट प्लान, हाउ टू क्रिएट, कि हम कैरियर डेवलपमेंट प्लान किस तरह लिखेंगे अपने लिए, या अगर आप लोग कोई कैरियर प्लान करना है तो किस तरह आप अपने कैरियर डेवलपमेंट प्लान को लिखेंगे। मैं हमेशा से ये कहता हूँ कि मेरे ये लेक्चर्स जो है, इन लेक्चर्स का सिलसिला पेरेंट्स वालिदैन के लिए है, स्टूडेंट्स तलबा के लिए है जो कि अभी तालीम ले रहे हैं या जो अभी फारिग उल तहसील हो चुके हैं और कैरियर बनाने की प्लान कर रहे हैं, या मेरे उन दोस्तों के लिए भी जो जॉब पे हैं और अपनी प्लान से खुश नहीं है और अपना कैरियर से खुश नहीं है और अपने लिए कोई दूसरा कैरियर की तरफ जाना चाह रहे हैं, तो वो क्या करेंगे। तो सबसे पहले तो ये बात कि कैरियर डेवलपमेंट प्लान, हाउ टू क्रिएट एन इफेक्टिव वन, कि किस तरह हम एक इफेक्टिव कैरियर डेवलपमेंट प्लान बनाएं कि हमें आगे जाने में भी आसानी हो और हम अपने टारगेट्स को भी अचीव कर सकें और हम एक कामयाब कैरियर बना सकें। तो अ कैरियर प्लान लिस्ट्स शॉर्ट एंड लॉन्ग टर्म कैरियर गोल्स and the actions you can take to achieve them। यानी कैरियर डेवलपमेंट प्लान में एक तो ये कि गोल्स यानी मकासद आप अपने लिए लिखते हैं, और वो मकासद शॉर्ट टर्म के 1 साल में, 2 साल में या 6 महीनों में क्या करूंगा, और उसके बाद लंबे लॉन्ग टर्म प्लान। एक तो ये कि आप अपने गोल्स सेट करते हैं, अपने मकासद सेट करते हैं, और उसके बाद दी एक्शंस के उनको हासिल करने के लिए, अपने मकासद को हासिल करने के लिए आप क्या क्या करेंगे, क्या क्या एक्शंस करेंगे। तो एक कैरियर डेवलपमेंट प्लान से मुराद आपके मकासद जो कि शॉर्ट टर्म भी होंगे, लॉन्ग टर्म भी होंगे, और इन मकासद को हासिल करने का रास्ता या आपने क्या क्या एक्शंस करने हैं कि ये मकासद आप हासिल कर सकें। कैरियर प्लान्स कैन हेल्प यू मेक डिसीजंस about what classes to take and identify the extracurricular activities, research and internship
that will make you a strong job candidate. یعنی اگر آپ ایک کیریئر پلان کر رہے ہیں تو آپ اس میں یہ بھی ہوگا کہ آپ کو کون کون سی کلاسز لینی ہے, کون سے سبجیکٹس لینے ہیں, پھر انہی سبجیکٹس کے یا آپ کی کیریئر کے جو تقاضے ہیں ان کے لیے آپ نے اگر ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں وہ آپ کون کون سے پلان کریں گے اپنے لیے, کن چیزوں پہ آپ ریسرچ کریں گے جو کہ آپ کو اس فیلڈ کے لیے موضوع بنا سکیں, کس طرح کے انٹرنشپ سے ایکسپیرینس آپ لینا چاہیں گے. اور یہ تمام چیزیں جب آپ کے ساتھ ہوں گی کہ آپ نے ایک پرٹیکولر سبجیکٹ کیا ہوگا, آپ نے پرٹیکولر نالج لی ہوگی, پرٹیکولر سکلز لیا ہوگا اور پرٹیکولر ایکسپیرینس کیا ہوگا اور اسی اپنے فیلڈ میں کچھ ریسرچ بھی کیا ہوگا تاکہ آپ ایک لیڈر کے طور پہ ابھر کے آ سکیں. تو یہ تمام چیزیں جب آپ کے ساتھ ہوں گی, آپ کے نام کے نیچے ہوں گی, آپ کے کریکولم وائٹی یا سی وی میں ہوں گی, تو یہ آپ کو اس جاب کے لیے ایک مضبوط کینڈیڈیٹ بنائے گی. اور آپ اس جاب میں جب انٹرویو دیں گے یا اس جاب کو اپنانے کے لیے جائیں گے تو آپ کے چانسز آف سکسیس کافی زیادہ بڑھ جائیں گے. تو یہ تمام چیزیں ایک کامیاب کیریئر ڈیولپمنٹ پلان کا حصہ ہے. اوکے, تو اب کیریئر ڈیولپمنٹ پلان جو ہے اس کے اگر ہم اس کا تجزیہ کریں تو اس کے 5 مراحل ہیں, یہ 5 سٹیپس ہیں. یعنی it has got 5 steps. The career development plan has got 5 steps. پہلا سٹیپ کیا ہے؟ سٹیپ 1 کہ assess your current situation. کہ آپ اپنے آپ کو دیکھیں, اس وقت آپ کہاں پہ کھڑے ہیں, اس وقت آپ کی سٹیج کیا ہے. آیا آپ کو کوئی خاص سبجیکٹس لینے ہیں, آیا آپ کو کوئی خاص اسٹڈی کرنی ہے, آیا آپ کو کوئی خاص ایکسپیرینس لینا ہے, آیا آپ کو کوئی خاص اسکلز سیکھنے ہیں, آیا آپ کو کوئی خاص فیلڈ میں کوئی ریسرچ کرنی ہے. تو جو ریکوائرمنٹس آپ کی کیریئر کی ہوں گی وہ آپ معلوم کر کے آپ اپنے سچویشن کو دیکھیں, کرنٹ سچویشن آپ کی کیا ہے. تو فرسٹ آف آل کیریئر ڈیولپمنٹ پلان میں آپ کا ہوگا وٹ از یور کرنٹ سچویشن, کہ اس وقت آپ کیا ہیں. اسٹیپ 2 آئیڈینٹیفائی یور ڈیزائرڈ پوائنٹ. آپ یہ بھی کہیں کہ میں جانا کدھر چاہتا ہوں, میرے مقاصد کیا ہیں, میں کیا حاصل کرنا چاہتا ہوں, میں کس کیریئر میں جانا چاہتا ہوں, میری منزل مقصود کیا ہے, میں کیا چاہتا ہوں کہ میں کس لیول تک پہنچوں. تو ایک تو آپ نے فرسٹ سٹیپ میں آپ اپنے کرنٹ سچویشن کو ایسیس کریں کہ آپ کس وقت کہاں پہ ہیں, آپ کی اوریجنل پوزیشن کیا ہے. اس کے بعد آپ کا ڈیزائرڈ پوائنٹ کیا ہے کہ آپ کدھر جانا چاہتے ہیں. اس کے بعد سٹیپ 3 میں پرفارم اے گیپ انالیسس, کہ جس وقت آپ ہیں اور جہاں آپ جانا چاہتے ہیں اس کے درمیان گیپ کیا ہے اور کس چیز کا گیپ ہے. آیا آپ کے کوئی اسٹڈیز کا گیپ ہے, سبجیکٹس کا گیپ ہے, ایکسپیرینس کا گیپ ہے, سکلز کا گیپ ہے, یا کوئی اور گیپ ہے, ایکسپیرینس نہیں ہے, کہ یہ گیپ آپ فل کریں تو پھر آپ وہاں تک پہنچ جائیں گے. تو سٹیپ 3 میں آپ اپنی گیپ انالیسس کریں کہ آپ میں جو آپ اس وقت ہیں اور جہاں پہنچنا چاہتے ہیں یہاں پہ گیپ کیا ہے, کیسا گیپ ہے. اس کے بعد سٹیپ 4 کریٹ اے روڈ میپ وتھ اسمارٹ آبجیکٹیوز. آپ اپنے لیے آبجیکٹیوز بنائیں گے اور وہ اسمارٹ آبجیکٹیوز ہوں گے. اسمارٹ آبجیکٹیو سے کیا مراد ہے اس میں بھی بات کروں گا, لیکن یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ کے اسمارٹ آبجیکٹیوز ہونے چاہیے. اینڈ سٹیپ 5 ریگولرلی ریویو. آپ جب ایک اپنا سفر شروع کرتے ہیں تو آپ ریویو کرتے رہیں کہ میں اس وقت کہاں تک جا رہا ہوں. مثلا اس کو میں آپ ایک سمپل مثال سے سمجھاتا ہوں. آپ اس وقت اپنے سٹی میں ہیں اور آپ ایک دوسرے سٹی جانا چاہ رہے ہیں. مثلا آپ اسلام آباد جانا چاہ رہے ہیں, کسی بھی پاکستان کے کسی بھی سٹی میں ہیں اور آپ اسلام آباد جانا چاہ رہے ہیں. تو آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ میں اس وقت کس سٹی میں ہوں, پشاور میں ہوں, بنو میں ہوں, لاہور میں ہوں, کراچی میں ہوں, حیدرآباد میں ہوں, جدھر ہوں, ایبٹ آباد میں ہوں. تو آپ کو ایک تو یہ کہ اپنی سٹی آپ کو معلوم ہوگی, یعنی آپ کی کرنٹ پوزیشن معلوم ہوگی. دوسرا آئیڈینٹیفائی یور ڈیزائرڈ اینڈ پوائنٹ. میں نے جانا کہاں ہے, میں نے اسلام آباد جانا ہے, چاہے بنو سے جانا ہے, ڈی اے خان سے جانا ہے, پشاور سے جانا ہے, ایبٹ آباد سے جانا ہے, گجرانوالہ سے جانا ہے, لاہور سے جانا ہے, ملتان سے جانا ہے, حیدرآباد سے جانا ہے, کراچی سے جانا ہے, جدھر سے بھی جانا ہے. آپ کو میری پوزیشن کیا ہے کرنٹ اور میں نے کہاں تک جانا ہے. اب اس کے بعد گیپ انالیسس, کتنا فاصلہ ہے. آیا میں اگر ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا ہوں تو کیا میں اپنی گاڑی پہ جاؤں, کیا میں پبلک ٹرانسپورٹ لوں,
या क्या मैं जहाज पे जाऊं, ये भी इंपॉर्टेंट है ना। अब आप कराची से इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं और आपको 24 घंटे में पहुंचना है या 10 घंटे में पहुंचना है, तो आप गाड़ी तो नहीं लेंगे, न अपनी कार में आएंगे, न पब्लिक ट्रांसपोर्ट में आएंगे, न ट्रेन में आएंगे, आप प्रॉब्ली फ्लाइट पे आएंगे। तो आप अब गैप एनालिसिस करें कि एनालिसिस मेरा गैप क्या है, वहां तक जाने के लिए मेरे पास वसाइल भी हैं कि नहीं है। अगर वसाइल नहीं है तो आप किसी से कुछ फाइनेंशियल इमदाद लेके अपने आप को वो करेंगे, आप टिकट लेंगे। तो ये तमाम चीजें। इसके बाद आप एक स्मार्ट ऑब्जेक्टिव्स करें कि जी मैंने कल इतने बजे पहुंचना है और पहुंचने के बाद फिर मैंने ये काम करना है, यानी वो आपका ऑब्जेक्टिव्स हो जाएंगे। इसके बाद रेगुलरली रिव्यू। पर मसलन आप गाड़ी में बैठ गए, कहीं पे आप गाड़ी में जा रहे हैं, आप पेशावर से इस्लामाबाद या लाहौर से इस्लामाबाद गाड़ी में आ रहे हैं, तो आपने एक टाइम पे पहुंचना है, तो आप रेगुलर रिव्यू भी करें कि मेरा कितना टाइम मैंने कंज्यूम कर लिया, कितना टाइम रहता है, फिर रास्ते में क्या क्या टाइम होगा, दरमियान में नमाजें आएंगी, दरमियान में ब्रेक होगा, रिफ्रेशमेंट होगी। तो ये तमाम चीजें आप रिव्यू करते रहें। तो इसी तरह आपके कैरियर में भी आप इस वक्त हैं और आप क्या बनना चाहते हैं, आप किस कैरियर पे जाना चाहते हैं, तो ये पांचों के पांचों स्टेप आपने अपने कैरियर डेवलपमेंट प्लान में लिखनी है या आप लिखेंगे। इसके बाद आप इस पे अमल पैरा होंगे। अच्छा, अब जो मैंने बात की स्मार्ट ऑब्जेक्टिव्स की, आया देखने के स्मार्ट ऑब्जेक्टिव से मुराद क्या है। स्मार्ट दरअसल ये 5 अल्फाज हैं, ये फीचर्स हैं, ये उनका मुखफ़िफ़ है, पहले लफ्ज है। एस से बनता है स्पेसिफिक, यानी स्पेसिफिक का जो एस है इसको लिया है स्पेसिफिक। इसके बाद आपका जो ऑब्जेक्टिव होगा दैट शुड बी मेजरेबल, तो एम से निकाला है एम। इसके बाद अचीवेबल, इसको अचीवेबल होना चाहिए। इसके बाद रेलेवेंट, ये रेलेवेंट भी रहे और इसके बाद ये टाइम बाउंड भी रहे। तो मैंने ये कलर कोडिंग भी की है, ये कलर कोडिंग याद रखिएगा। और स्मार्ट से मुराद है स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल या अटेनेबल, रेलेवेंट एंड टाइम बाउंड। ठीक है, तो ये 5 आपके जो ऑब्जेक्टिव आप बनाएंगे, इसके ये 5 फीचर्स होनी चाहिए और इसी तरतीब में होनी चाहिए स्मार्ट। इसका मुखफ़्फ़फ़ है स्मार्ट। आइए देखते हैं एस से मुराद क्या है। एस से मुराद है कि बी स्पेसिफिक, जो आप चाहते हैं वही आप लिखेंगे। आपका जो ऑब्जेक्टिव होगा वो वही इंडिकेट करेगा जो आप चाहते हैं, जिस चीज को आपको चाहिए। मसलन अगर आपने इस्लामाबाद पहुंचना है तो आपके ऑब्जेक्टिव ये होगी कि मैं इस्लामाबाद पहुंचूंगा। ये नहीं होगी कि जी मैं फिर कहीं जाके वहां पे फिर जरा रिफ्रेशमेंट लूंगा, फिर ये करूंगा, फिर वो करूंगा। और इस्लामाबाद में जाके आपने करना क्या है, तो आप वो काम जो मकसद है, आप किसी ऑफिस जा रहे हैं, आप किसी से मिलने जा रहे हैं, तो वो आपका स्पेसिफिक होगा, तो आपका ऑब्जेक्टिव ये होगा। तो स्पेसिफिक, आइडेंटिफाई योर गोल क्लियरली एंड स्पेसिफिकली, कि आप असल करना क्या चाहते हैं, तो यू शुड बी वेरी वेरी स्पेसिफिक। इसके बाद एड एज मेनी डिटेल्स एज पॉसिबल, यानी उस ऑब्जेक्टिव के जो डिटेल्स होंगी, जो फाइन ट्यूनिंग होगी, वो आप लिखें अपने लिए। व्हाट विल यू डू, आप करना क्या चाहते हैं, व्हाई एंड व्हेन, कि मसलन इस्लामाबाद जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, कब जा रहे हैं, वजह क्या है, वहां जाके आप करेंगे क्या। तो आपके ऑब्जेक्टिव शुड बी वेरी वेरी स्मार्ट, वेरी वेरी, एंड इन स्मार्ट में वेरी स्पेसिफिक। तो स्मार्ट गोल्स का पहला तकाजा है कि योर ऑब्जेक्टिव शुड बी स्पेसिफिक। इसके बाद एम बनता है मेजरेबल, कि आपका जो गोल ऑब्जेक्टिव है वो या गोल है वो मेजरेबल हो। आपको पता होना चाहिए कि मैं क्या करना चाहता हूं या मेरे क्या क्या है। तो इंक्लूड क्लियर क्राइटेरिया टू डिटरमिन प्रोग्रेस एंड अकम्प्लिशमेंट, कि मसलन आप जा रहे हैं तो जी मेरा इस्लामाबाद जा रहा हूं, मेरा 3 घंटे का रास्ता है और इस स्पीड पे जाऊंगा 3 घंटे होंगे, इस पे जाऊंगा 4 घंटे लगेंगे, इस पे जाऊंगा 2 घंटे लगेंगे, मुझे इतने घंटों में पहुंचना है। या मैं जो गोल है वो उसको मैं किस तरह मेजर करूंगा, आया मैंने इसका 50% अचीव कर लिया है, मैंने 70% कर लिया है, मैंने 30% कर लिया है। तो इट शुड बी मेजरेबल, कोई पैमाना हो कि जिसपे आप जो आपका गोल है, ऑब्जेक्टिव है, वो मेजरेबल हो, आप उसको मेजर कर सकें। हाउ विल यू मेजर योर गोल, कि मैंने
کتنا لیا, مجھے کتنا % میں کامیاب ہوا. اس کے بعد اے مینس اٹینبل یا ایکشنیبل یا اچیویبل, یعنی it should be attainable or it should be actionable or it should be achievable, کہ اس کو آپ اچیو کر سکیں. The goal should have a 50% or greater chance of success, کہ کم از کم 50% آپ کا گول اچیو ہونا چاہیے. مثلا اب اس تصویر میں دیکھیں, یہ کامیابی ہے, یہاں پہ گیپ ہے, بچے جانا چاہ رہے ہیں, انہوں نے سیڑھی لگا دی ہے. نیچرلی سیڑھی وہ فلوٹنگ سیڑھی ہوگی, لیکن تاکہ وہاں تک پہنچے اپنے سکسس کے چانس کو امپروو کرنے کے لیے, دیکھیں انہوں نے یہاں رسی بھی لگا دی ہے, اور ایک بچے نے ادھر پکڑی ہے, ایک بچے نے ادھر پکڑی ہے, اور یہ بچہ اس کو پکڑ کے جا رہا ہے. ایک تو سیڑھی اس کو کلائمب اپ کرنے میں, چڑھنے میں مدد دے رہی ہے, چڑھنے کا ذریعہ ہے, لیکن اس سیڑھی سے گر نہ پائیں, اس چانس کو, گرنے کے چانس کو روک کم کرنے کے لیے ساتھ میں انہوں نے ایک رسی بھی لگائی ہے اور رسی بھی پکڑی ہے, تاکہ ان کی گرنے کا چانس کم سے کم ہو سکے. تو دس از دی ایکشنیبل, اوپر جانا اس طور پہ ول بی ایکشنیبل. اس کے بعد ریلیونٹ, اب جو بھی آپ کا گول ہے, ٹارگیٹ ہے, دیٹ شوڈ بی ریلیونٹ, جو آپ فل گیپ ہے اسی کے مطابق ہو. آپ کو یہ چاہیے اور آپ بہت بڑے لے ہیں, بہت چھوٹا لے ہیں, تو وہ ریلیونٹ نہیں ہوگا. اٹ شوڈ بی ریلیونٹ, اٹ شوڈ بی ریئلسٹک. The goal is important and relevant to you. یہ ہم ہر ایک پتہ ہے کہ یہ آپ کو جو آپ کے چاہیے وہی آپ کا گول ہونا چاہیے. اور اس کے بعد ٹی سے بنتا ہے ٹائم باؤنڈ. ایک ٹائم رکھیں کہ میں نے اس ٹائم میں یہ کرنا ہے, یہ نہیں ہے کہ جی کرنا ہے اور اس پر آپ چھوڑ جائیں. تو always make it a time bound. So it should be a time bound and commit it to a specific time frame, کہ میں نے ایک ہفتے میں کرنا ہے, ایک مہینے میں کرنا ہے, ایک سال میں کرنا ہے, ایک گھنٹے میں کرنا ہے, کتنے دنوں میں کرنا ہے, یہ آپ کا ٹائم باؤنڈ ہونا چاہیے. تو یو شوڈ سیٹ اسمارٹ گولز. اگر آپ نے کوئی بھی کیریئر ڈیولپمنٹ پلان کرنا ہے تو اس میں آپ کے گولز کا بہت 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 امپورٹنٹ رول ہے, اور اسمارٹ گول ہی آپ کو ذریعہ بنے گا آپ کو اوپر جانے کے لیے. That should be specific, that should be measurable, that should be attainable or achievable, that should be relevant to you, and that should be time bound. جب یہ ہوں گے تو پھر آپ اپنے مقصد کو پا سکیں گے. تو ناظرین, آج کے لیکچر میں ہم نے یہ دیکھا کہ کیریئر ڈیولپمنٹ پلان سے مراد کیا ہے. ہم نے لرن کیا کہ کیریئر ڈیولپمنٹ سے پلان مراد یہ ہے کہ ہم اپنے لیے آبجیکٹیوز, گولز سیٹ کریں اور ان گولز کو پھر اچیو کریں, اور کس طرح اچیو کریں گے یہ اپنے لیے پلان بنائیں. گولز جو ہمارے ہوں گے وہ شارٹ ٹرم بھی ہوں گے, لانگ ٹرم بھی ہوں گے, اور ان کو جا کے پھر ہم آگے جائیں گے. ہمارا جو گول ہے وہ پورے پلان میں ہوتا یہ کہ آپ کو نمبر 1 اپنے آپ کو اسیس کریں, اپنے آپ کو جو ہے نا جو جہاں جانا چاہتے ہیں وہ کریں, اپنے گیپ انالیسس کریں, گول سیٹ کریں, اور پھر اپنے آپ کو ریویو کریں. یہاں پہ میں اینڈ کروں گا. انشاءاللہ پھر آنے والے لیکچر میں ہم ڈسکس کریں گے کہ اگر ایک آرگنائزیشن اپنا امپلائیز کے لیے کیریئر ڈیولپمنٹ سسٹم بناتی ہے تو وہ کیسے بنائے گی, اس کے کیا کیا اصول ہوں گے, اور اگر آپ کوئی سسٹم ہے اور آپ اس میں اپنے امپلائیز کو کیریئر ڈیولپمنٹ پہ لانا چاہتے ہیں تو آپ کس طرح کا سسٹم ان کے لیے ڈیولپ کریں گے. تب تک میں آپ سے اجازت لوں گا. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.